बहावलपुर डिवीजन के किसानों के लिए तारीख 7 दिन 45 साल से काश्तकारों को अराजी के अलॉटमेंट का रुका हुआ काम चंद माह में मुकम्मल। काश्तकारों की 1978 से रुकी अलॉटमेंट रिलीज करने का तारीखी ऐलान। चोलिस्तान के 27,000 काश्तकारों को 3,44,000 एकड़ अराजी अलॉट। वजीर आला का अराजी अलॉटमेंट तकरीब से खिताब। कहा कि आज का दिन बहावलपुर डिवीजन के लिए अहम दिन है। किसानों में बजरिया कुरानदाजी अलॉटमेंट होगी। चोलिस्तान के हजारों खानदानों को रोजगार मुयस्सर होगा। आज का दिन चोलिस्तान के वासियों के लिए यादगार दिन है। वज़ीर आला की स्क्रूटनी में आने वाले किसानों को पेश की मुबारकबाद। कहा कि कामयाब काश्तकारों को अलॉटमेंट के कागजात देंगे। अराजी के अलॉटमेंट के लिए बहुत मामूली से रेट रखे गए हैं। चोलिस्तान के सुनहरे रेगिस्तानों में अब होगी हरियाली। वीरान जमीन होगी सरसब्जो शादाब। किसानों को बिला तातुल नहरी पानी भी मैसर होगा। 27,000 काश्तकारों को 12.5 लाख एकड़ फी कस अराजी 5 साल की लीज पर दी जाएगी। चोलिस्तान के वासियों ने वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी को मसीहा करार दे दिया। 3,44,000 एकड़ अराजी के अलॉटमेंट के ऐलान पर चोलिस्तानी खुशी से निहाल। कहा आज हमारी ईद, अलॉटमेंट से हमारे अधूरे ख्वाब मुकम्मल हो गए। निगरान वजीर आला को सलाम पेश, दुआएं दी। पाक सारी पाक अपना पंजाब हुकूमत को आबाद रखे और मोहसिन नकवी साहब को आबाद रखे कि 9 यंग बंदे जो सारे बूढ़े बाबे बड़े खुशहाल हैं कि मोए जिंदा थी गए। क्या मुद्दत तो बाद अलॉटमेंट थी भी अगे सारे ॾाॾे बाबे को थी गरीब लोगों को असा गरीब लोग से असाई आज से बिल्कुल वस पे सारे प्यो ॾाढे खुश हैं, असाई खुश हैं। अल्लाह मोहसिन नकवी साहब को आबाद रखे। जो वज़ीर आला ने ये कदम उठाया है 12-12 एकड़ जमीन जो है ना किसानों को दी है, वो बहुत अच्छा कदम है। हम इनको सराहते हैं। ऐसे काम करने से मुल्क तरक्की करता है। 40 साल के बाद भी उनको हक मिल गया तो ठीक है। आज तो पहले भी कर रहे थे, आबाद कर रहे थे लोग। बहुत अच्छा इकदाम किया है, वज़ीर आला के शुक्रगुजार है। स्मोक के तदारुक के लिए निजी स्कूलों की ट्रांसपोर्ट पॉलिसी तब्दील। 60% बच्चों को ट्रांसपोर्ट मुहैया करना लाजिम करार दे दिया गया। पॉलिसी के तहत प्राइवेट स्कूलों को हर सूरत अपनी बसें खरीदना होंगी। खिलाफ वर्जी करने पर मुतल्लिका स्कूल्स के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। जनूबी पंजाब में ट्रैफिक सिग्नल्स गैर फाल। मुल्तान और बहावलपुर की अहम शाहराहों पर ट्रैफिक सिग्नल्स खराब। स्कूल के औकात कार में ट्रैफिक ब्लॉक रहना मामूल। ट्रैफिक सिग्नल्स ना होने से ट्रैफिक हादसात में भी इजाफा। रहीम यार खान में डीसी ऑफिस चौक, यूनिलीवर पुल और खानेवाल खानपुर अड्डे पर कायम ट्रैफिक सिग्नल्स गैर फाल। शहरियों को फौरी तौर पर ट्रैफिक सिग्नल्स के निजाम को फाल करने का मुतालिबा। मैं इतना यूनिवर्सिटी चौक से खड़ा तो ये जो इशारे हैं ये बिल्कुल बंद हैं। इनकी वजह को ट्रैफिक के जितने मसाइल खड़े थे ना वो पुलिस वाले खड़े हैं उनका इशारा कोई देता ही नहीं। जी सर, मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि ये जो रोड पे इतनी रेडियाँ वगैरह खड़ी हैं इनको हटाया जाए ताकि एक्सीडेंट कम हो। और ये जो सिग्नल हैं ये काम ही नहीं कर रहे। पूरे बहावलपुर में ही ऐसा है। यहाँ पर बहावलपुर में कहीं भी इशारे नहीं चल रहे हैं जिसकी वजह से हादसा बहुत हो रहे हैं। और क्या कहते हैं रेडियो वाले यहाँ पर आकर खड़े हो जाते हैं जिसकी वजह से हादसात में और भी ज्यादा इजाफा होता है और रोड ब्लॉक हो जाता है। मुल्तान में नाकिस ट्रांसपोर्ट की भरमार। इंतजामिया शहर में बगैर फिटनेस गाड़ियों को कंट्रोल करने में नाकाम। नाकिस ट्रांसपोर्ट कंट्रोल करने के लिए मुल्तान डिवीजन में सिर्फ एक मोटर व्हीकल एग्जामिनर। अमले की कमी से स्मोक का बायस बनने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई में मुश्किलात का सामना। जनूबी पंजाब के बड़े शहरों को तजावुजात से छुटकारा न मिल सका। सड़कें सुकड़ गईं, बाजार तंग हो गए। मुल्तान, सरगोदा, मुजफ्फरगढ़ और मियांवाली में जगह जगह गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड कायम। ट्रैफिक जाम रहना मामूल बन गया। शहरियों का गुजरना भी मुश्किल। कमिश्नर मुल्तान का तजावुजात माफिया के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी का हुक्म। दौरान कार्रवाई निश्तर अस्पताल और जनरल बस स्टैंड के गिर्द तजावुजात को हटा लिया गया। ये नाजायज़ तजावुज़ात की वजह से बहुत सारे जो मेन चौक चौराहे हैं
کہ بہت زیادہ سکولز اور کالجز کے اسٹوڈنٹس کو بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے. اسکول کے ٹائم بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے, رکشے وغیرہ, ریڑیاں وغیرہ سب چیزیں, مطلب بچوں کو آنے جانے میں لے جانے میں مسئلہ ہوتا ہے. ان کی وجہ سے کافی ٹریفک میں ڈسٹربنس ہوتی ہے, اسٹوڈنٹ کو کافی دیر بعد گھر پہنچنے میں مشکل ہوتی ہے, کافی دیر بعد پہنچتے ہیں وہ گھر. سردیاں آتے ہی شہریوں کو سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ ستانے لگا. ملتان میں گھنٹوں گیس لوڈ شیڈنگ اور کم پریشر سے شہری پریشان. بل ادا کرنے کے باوجود مہنگی LPG خریدنے پر مجبور. جتوئی میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 18 گھنٹے تک پہنچ گیا. شہری کہتے ہیں ناشتے اور کھانا پکانے کے اوقات کار میں گیس نہیں ہوتی. جبری ضلع بدری نامنظور. صادق آباد میں میپکو ملازمین کی کام چھوڑ ہڑتال. 5 سب ڈویژن کے تمام ورکرز نے دھرنا دے دیا. چیئرمین یونین کا کہنا ہے اسٹاف کی شدید کمی کے باعث ہماری ریکوری 100% تھی. ملازمین کا استحصال بند اور ٹرانسفرز کو واپس کیا جائے. خانوال میں 300 لائن مینز کے تبادلے پر وابدہ ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز سراپا احتجاج. تبادلے واپس لینے کا مطالبہ کر دیا. جہانیہ کی تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں مریضوں کو طبی سہولیات نہ مل سکیں. میڈیکل سٹاف اور ڈاکٹرز کی کمی کی وجہ علاج کے لیے آنے والے مریضوں اور شہریوں کو پریشانی کا سامنا. عرصہ دراز سے اسپتال میں خالی سیٹوں پر عملہ تعینات نہ ہو سکا. میاں والی کے کسان کھاد کی عدم فراہمی سے پریشان. ڈپٹی کمشنر کسانوں کو کھاد کی فراہمی کے لیے نکل پڑے. زائد نرخ پر کھاد فروخت کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جا رہی ہے. وارننگ کے بعد دکانیں سیل, FIR بھی درج کروائی جا رہی ہیں. ڈیپٹی کمشنر ہاؤس لیا سرکاری اسکولوں کے ساتھ گندگی کے انبار. میونسپل کمیٹی عملے کی نااہلی کا ثبوت. گورنمنٹ ہائی اسکول منڈی ٹاؤن, گرلز ہائی اسکول TDA کے ساتھ کوڑا کرکٹ کے ڈھیر. مردہ جانوروں سے اٹھنے والے تعفن سے طلبہ اور اساتذہ کو مشکلات کا سامنا. ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر ملتان 1 غلام عباس انتقال کر گئے. غلام عباس کا حرکت قلب بند ہونے کے باعث انتقال ہوا. گزشتہ 2 روز سے شدید علیل تھے. جمہوریت میں شکایت کرنا ہر ایک کا حق ہے. عام انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے. نگران وفاقی وزیر مرتضیٰ سولنگی کی میڈیا سے گفتگو. کہتے ہیں افواج آس پاس نہیں آئیں گی. الیکشن کمیشن کی مالی, انتظامی اور سیکیورٹی کی تمام ضروریات پوری کریں گے. ملتان میں تحریک انصاف کے سابق MPA جاوید اختر انصاری نون لیگ میں شامل. شاہ محمود قریشی کے مقابلے میں الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا. روحی سے گفتگو میں کہا 9 مئی کے واقعے سے دل برداشتہ ہوا. نون لیگ میں غیر مشروط طور پر شامل ہوا ہوں. عام انتخابات کی تیاریوں میں خواتین سیاسی رہنما بھی سرگرم. سابق ممبر قومی اسمبلی پیپلز پارٹی بیگم بیلم حسین کھرل کی روحی سے گفتگو. کہتی ہیں عام انتخابات کے لیے پیپلز پارٹی کے ورکرز تیار. خواتین بھی انتخابات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہیں. نگران صوبائی وزیر صنعت و تجارت SM تنویر کا روحی کے نئے دفتر کا دورہ. ایڈیٹر روحی امجد بخاری اور دیگر سٹاف نے استقبال کیا. نگران صوبائی وزیر نے مبارکباد دیتے ہوئے روحی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا. نگران صوبائی وزیر صنعت و تجارت اور زراعت SM تنویر کا ملتان کا دورہ. SM تنویر سے صنعت کاروں اور تاجروں کے وفد کی ملاقاتیں. نگران صوبائی وزیر کا کہنا تھا صنعت کاروں اور تاجروں کو بہترین ماحول فراہم کرنا اولین ترجیح ہے. ملکی استحکام کے لیے صنعتی ترقی ناگزیر ہے. جلد صنعت کاروں کو خوشخبری سنائیں گے. تاجروں سے ملاقاتیں صبح سے چل رہی ہیں. ہم لوگ کل سارا دن فیصل آباد میں تھے, ابھی میں ملتان میں ہوں. اور کافی زیادہ جو گورنمنٹ آف پنجاب کا جو کام ہے اس نے کافی زیادہ کام کر رہی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر پرسوں وزیر اللہ صاحب نے اس کو انیگوریٹ کیا. اور 133 NOCs ہیں اور 20 ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں. جس کو جائی ہوتی ہے وہ تو رول جاتا ہے NOC کے لیے. تو انشاءاللہ جو بھی بزنس مین, جو فورن بزنس مین آئے گا اس کو 10 دن میں, اور جو لوکل آئے گا اس کو 15 دن میں NOC مل جائے گا.
कमिश्नर मुल्तान आमिर खटे की ज़ेर सदारत इजलास डिवीजन भर में ज़राई अद्वियात और खाद की बिला तातुल फ्राहमी यकीनी बनाने का हुक्म। काश्तकारों को ज़राई अद्वियात और खाद की ज़ख़ीरा अंदोज़ी से गुरेज करने की हिदायत। मुल्तान में तरक्की पाने वाले पुलिस अफसरान के एजाज में तकरीब। सीपीओ मंसूरुल हक राना ने तरक्की पाने वाले 73 अफसरान को बैजेस लगाए। डेरा गाजी खान में भी एसपी इन्वेस्टिगेशन और दिगर ने मुनक्किदा तकरीब में प्रमोट होने वाले पुलिस मुलाजमीन को बैजेस लगाए। अब्दुल हकीम में बेनजीर सर्वे रजिस्ट्रेशन कैंप कायम। मुस्तहिक खवातीन के रजिस्ट्रेशन का आगाज कर दिया गया। खवातीन का कहना था कि रजिस्ट्रेशन कैंप लगाने पर इंतजामिया के शुक्रगुजार हैं। फकीर वाली में 900 खवातीन बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत रजिस्टर्ड हो चुकी।